उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, 3-4 अहम खबरें हैं जो इस व्लॉग में डिस्कस करेंगे। एक तो ज़ाहिर है सबसे पहले फ़ारूक हबीब साहब की बात होगी, पीटीआई के सीनियर रहनुमा जिन्होंने फाइनली पीटीआई को खैरबाद कह दिया, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी साथ में ज्वाइन भी कर ली और बड़ी बात हो रही है उनके इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से। हालांकि ये एक एक्सपेक्टेड सा अमल था, लेकिन इसके बावजूद भी क्यों ये डिस्कशन में है इसके ऊपर बात करेंगे। फिर बात करेंगे इमरान खान साहब के केसेस के हवाले से, एक अपडेट है वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। ये भी आपको बताएंगे कि आगे कौन कौन प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाला है या कोई और पार्टी ज्वाइन करने वाला है और ये सिलसिला कहाँ जाकर रुकेगा, प्लान क्या नज़र आ रहा है, इसके ऊपर थोड़ी आपके सामने इंसाइट रखूंगी। और फिर आखिर में बात करेंगे कुछ फ़लस्तीन के हवाले से भी। वहाँ पर एक बड़ी अहम ऑब्जर्वेशन भी है, खबरें भी आ रही हैं। ऐसा लग रहा है कि इसराइल को पसपाई हो रही है और इसका बरमला इजहार भी अब होने लगा है। ये मैं क्यों कह रही हूँ, इसके हवाले से भी कुछ चीज़ें आपके सामने रखूंगी इसी व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। अच्छा जी, सबसे पहले ज़रा फ़ारूक हबीब साहब की बात हो जाए। फ़ारूक हबीब साहब काफ़ी दिनों से लापता थे और मैंने खुद कुछ दिन पहले इस हवाले से ट्वीट किया था कि मेरा मुतालबा है कि फ़ारूक हबीब साहब का भी इंटरव्यू करवा के उनकी जान छुड़वा दी जाए। उसकी वजह ये थी क्योंकि एक तो उनकी खैरियत से मुतालिक बड़ी खबरें आ रही थी कि खुदा न खास्ता उनको मार दिया गया है और अब वो चूँकि हैं नहीं है दुनिया में मौजूद, इसलिए उन्हें प्रोड्यूस नहीं किया जा सक रहा अदालत में वगैरह वगैरह। फिर उनकी जो वाइफ है वो भी बहुत ज़्यादा परेशान थी, उन्होंने चीफ जस्टिस को भी लेटर लिखा, अभी कल ही उन्होंने एमनेस्टी इंटरनेशनल को भी लेटर लिखा बाजियाबी के लिए। और फिर उसके बाद हमने ये भी देखा कि ये भी खबरें आ रही थी कि उनके भाई को और उनके जो उनकी अहलिया के भाई हैं उनको भी उठा लिया गया है। तो अब उनकी फैमिली के गिर्द भी घेरा तंग हुआ पड़ा था, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा प्रेशर ये फैमिली बर्दाश्त कर रही थी। तो इन तमाम चीज़ों को देखते हुए मैं खुद ये बात कह रही थी कि वैसे भी इमरान खान साहब को या उनके चाहने वालों को किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस या कोई इंटरव्यू से फ़र्क तो पड़ नहीं रहा। तो जो लोग बेचारे फंसे हुए हैं, बिला वजह तकलीफ बर्दाश्त कर रहे हैं, फिर अल्टीमेटली शायद उनके लिए ये बेहतर ऑप्शन है कि वो आएँ और एक अपना प्रेस कॉन्फ्रेंस करें या एक ऐलान लाताल्लुकी करें और अपनी जान छुड़वाएं, बजाय इसके कि वो और उनकी पूरी फैमिलीज़ जो हैं वो सफ़र कर रही हैं। तो इस कॉन्टेक्स्ट में मैंने ये ज़रूर बात की थी। लेकिन फ़ारूक हबीब साहब ने कोई इंटरव्यू तो नहीं एज सच दिया जैसे उस्मान डार साहब ने दिया, जैसे सदाकत अब्बासी साहब ने दिया, बल्कि वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के साथ नमूदार हुए टीवी स्क्रीन्स पर। और फिर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा भी उनके इर्द गिर्द देखे गए और ना सिर्फ ये कि उन्होंने पीटीआई को खैरबाद कहा, बल्कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत का भी ऐलान कर दिया। अब यहाँ तक तो बात ठीक थी और एक एक्सपेक्टेड भी थी और लोग जो थे इसको हजम करने के लिए भी तैयार थे। प्रॉब्लम क्या आई, फ़ारूक हबीब साहब के ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद क्यों हो रही है, उसकी वजह जो समझ में आ रही है वो ये है कि बाकी लोग जो थे वो आते थे, वो एक ऐलान लाताल्लुकी करते थे और खुदाफिज करके चले जाते हैं। लेकिन फ़ारूक हबीब साहब ने काफ़ी ज़्यादा इमरान खान साहब की ज़ात को, उनकी पॉलिसीज़ को तनकीद का निशाना बनाया और जो कुछ उन्होंने कहा उसके बाद लोगों का गम गुस्सा बढ़ा और वो ये फिर बात ट्विटर पे शुरू हो गई कि भाई ठीक है आप चले जाएं, आपने जाना है तो, लेकिन आप ग्रेसफुली जाएं, आप फयाजुल हसन चौहान ना बने, आप फिरदौस आशिक अमान ना बने, बल्कि आप उनको भी ना कुछ कहें और आप कहें कि भाई ठीक है मैं 9 मई की मजम्मत करता हूँ, मैं सियासत को खैर बात कह रहा हूँ। लेकिन यहाँ पर सूरत हाल चूँकि मुख्तलिफ हुई तो फिर इसलिए फ़ारूक हबीब साहब को खासी तनकीद का निशाना बनना पड़ा। मैं आपको सिर्फ ये बताना चाह रही हूँ कि ऐसा क्यों हुआ, फ़ारूक हबीब साहब को ये सब क्यों कहना पड़ा। आप इस बात को समझिए कि जूं जूं प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, इंटरव्यूज़, इन सब का सिलसिला चलता रहा, चूँकि चीज़ें एक्सपोज होती गई और फिर लोगों ने उनकी बात मानने सुनने से और वो एक यूज्ड टू अमल हो गया, तो ये फ्रस्ट्रेशन ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाने वालों के अंदर भी बढ़ती चली गई। ये शिद्दत जो आज फ़ारूक हबीब साहब के आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस में नज़र आ रही है, यही शिद्दत आप समझ लीजिए कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाने वालों की फ्रस्ट्रेशन की भी है। ये इसी हद तक सुनना चाह रहे हैं और उससे हर कोई एक से बढ़कर अब एक ही करेगा, क्योंकि अब वो भी फ्रस्ट्रेशन के उस लेवल तक चले गए हैं कि हम सब कुछ कर रहे हैं लेकिन इसके बावजूद बात नहीं बन रही, मतलूबा नताइज नहीं आ रहे। तो इस वजह से चूंकि वो भी फ्रस्ट्रेटेड हैं तो अब वो कहते हैं ना डोज और बढ़ा दो, डोज और बढ़ा दो, तो ये वो वाला काम अब इस वक्त वो कर रहे हैं। तो फ़ारूक हबीब साहब ने जो बोला, इससे शायद आने वाले दिनों में जो इंटरव्यूज़ या प्रेस कॉन्फ्रेंस आए वो शायद इससे भी ज़्यादा बोलें, क्योंकि ये अब तयशुदा है कि डोज बढ़ाई जा रही है ताकि कोई तो असर करे चीज़।
یہ الگ بات ہے کہ اس کا اثر لوگوں پر تو نہیں ہو رہا، لیکن یہ ضرور ہو رہا ہے کہ پریس کانفرنس کروانے والوں سے لوگوں کی نفرت میں ضرور اضافہ ہو رہا ہے، وہ خود بہت زیادہ ایکسپوز ہو رہے ہیں. یہ بہرحال اپنی جگہ ایک فیکٹ ہے. یہی وجہ ہے کہ اگرچہ انہوں نے اتنا کچھ بول ڈالا، اس کے باوجود بھی جو پاکستان تحریک انصاف کے آفیشیل اکاؤنٹ سے رد عمل آتا ہے فاروق حبیب صاحب کی پریس کانفرنس پر، وہ یہ آتا ہے کہ ٹھیک ہے جی، ہمیں خوش آئند ہے ہمارے لیے یہ بات کہ فاروق حبیب صاحب بازیاب ہو گئے ہیں، وہ خیریت سے ہیں، کیونکہ سب کو اس بات کی فکر تھی کہ خدا نخواستہ واقعی انہیں مار تو نہیں دیا گیا. حماد اظہر صاحب نے جو اس کے اوپر ٹویٹ کیا ہے وہ بڑا ضروری ہے شیئر کرنا اس موقع پر. حماد اظہر صاحب نے بھی فاروق حبیب صاحب کو ایک طرح سے ڈیفینڈ کیا، اور انہوں نے کہا کہ ابھی پچھلے دنوں جن لوگوں نے پریس کانفرنس کی یا انٹرویوز کیے، ان میں سے ایک نے حماد اظہر سے رابطہ کر کے انہیں یہ کہا کہ آپ یقین نہیں کر سکتے ہیں کہ کس انداز سے ہمارے ساتھ یہ سلوک ہوا ہے، کس طرح سے ہم سے ریکارڈنگ کروائی گئی ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ پہلے تو آپ ایک رٹا رٹایا اسکرپٹ دیکھ رہے تھے، وہی پڑھ دیا جاتا تھا، اب تو یہ حال ہے کہ ایک ایک لفظ ہمیں باقاعدہ یاد کروایا گیا. اور کسی یعنی پہلے تو ایک متن سا دے دیا جاتا تھا نا، بھائی یہ اس طرح کر کے بس یہ کرنا ہے. آپ تو بھائی الفاظ کا چناؤ کیا کیا ایگزیکٹلی کہنا ہے، پورا کانٹینٹ جو ہے وہ ہمیں دیا جاتا ہے اور یاد کروایا جاتا ہے کہ بھئی یہ بولنا ہے، پھر اس کے بعد جو ہے وہ ریکارڈنگ کروائی جا رہی ہے. تو اتنا زیادہ جو ہے وہ فرسٹریشن کا لیول ہے. اس لیے میں نے یہ بات کی جو میں نے پہلے کی کہ فرسٹریشن کا یہ لیول ہے کہ اب وہ ایک ایک لفظ تک بھی یاد کروا کر جو مطلوبہ ان کا وہ کنٹینٹ ہے وہ اس کو وہ پروڈیوس کروا رہے ہیں. تو حماد اظہر صاحب نے یہ ساری بات کی، اور پھر انہوں نے کہا کہ ان لوگوں نے یہ تک کہا کہ بھئی اس طرح کے جس طرح کے حالات سے وہ گزر رہے ہیں، اس میں استحکام پاکستان پارٹی تو کیا، اگر وہ بی جے پی بھی کہیں گے تو وہ بھی کوئی بندہ جوائن کر لے گا. بھئی اگر کوئی پیارا آپ کا اس کی زندگی خطرے میں ہو تو پھر الٹیمیٹلی جس کے بھی قبضے میں وہ بندہ ہو تو پھر آپ اس کی ہر بات مان لیتے ہیں. بہت سارے لوگ تو ان پریس کانفرنسز اور انٹرویوز کو اغوا برائے بیان کا نام دے رہے ہیں کہ جس طریقے سے بیان لیے جا رہے ہیں. تو بہرحال بہت سارے لوگ اس چیز کو ابھی تک بھی پسند نہیں کر رہے کہ فاروق حبیب صاحب اتنا کیوں بولے، لیکن حقیقت یہی ہے کہ چیزیں بہت زیادہ انہوں نے بھی برداشت بہرحال کی ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ وہ اب انہوں نے بھی ہتھیار ڈال دیے. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی بتا دوں کہ جو تضادات کی اگر بات کریں تو اس پہ تو میرا خیال ہے ٹائم ویسٹ کرنے والی بات ہے، لیکن بڑی سمپل سی بات ہے. بھائی اتنے دن آپ غائب کیوں رہے؟ پھر وہ کہہ رہے میں اپنی مرضی سے غائب تھا، تو بھئی آپ فیملی کو تو بتا دیتے. اگر آپ چھوڑنا بھی چاہتے تھے تو آپ کو پی ٹی آئی کے پاس تو اس وقت وہ پاور نہیں ہے کہ وہ آپ کو چھوڑنے نہیں دے رہے تھے، تو آپ اپنے گھر میں بھی بیٹھ کے کہہ سکتے تھے، اپنی فیملی سے مشورہ کر کے بھی، جب آپ کو دل چاہتا آپ چھوڑ دیتے. اس کے لیے غائب ہونے کی آپ کو کیا ضرورت تھی؟ پھر اس کے بعد یہ بھی ایک بات وہ کر رہے ہیں کہ جی عمران خان نے تشدد پہ اکسایا یہ وہ، حالانکہ ان کی خود جو اپنی ویڈیوز ہیں جس میں وہ ابھی بیان سے پہلے جو انہوں نے ویڈیوز وغیرہ ریکارڈ کرا، اس میں وہ بڑا اعلان کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے پرامن جد و جہد کے لیے ہمیں کہا ہمیشہ. پھر اس کے ساتھ ساتھ 9 مئی کے بارے میں انہوں نے کہا کہ جی میں تو سو رہا تھا، مجھے پتہ چلا اہلیہ کے تھرو کہ جی عمران خان گرفتار ہو گئے. حالانکہ 9 مئی کی ان کی اپنی ویڈیو موجود ہے جب وہ کہہ رہے تھے کہ میں گھر سے نکل رہا ہوں، آپ لوگ بھی نکلیں، یہ وہ. تو یہ بھی تضاد ایک نظر آتا ہے. پھر یہ بھی بات کی جا رہی ہے کہ جی روحانی شخصیات سے میں نے بات چیت کی، تو اس پہ بھی بڑا مذاق اڑ رہا ہے کہ بھائی سب کو معلوم ہے کہ یہ روحانی شخصیات آج کل کون سی ہیں، کہاں سے وارد ہوتی ہیں، اور پھر وہ کیسے آپ کا دماغ الٹا دیتی ہیں، اور پھر کس طرح آپ کو اپنی مرضی کے مطابق فیصلے بھی کروا لیتی ہیں. تو یہ چیز بھی جو ہے وہ سب اس چیز کو بھی اب جان چکے ہیں. اور اگین اس کے بعد آخری جو بات سمجھ میں آتی ہے وہ یہ کہ فاروق حبیب صاحب تو پیمرا کی طرف سے ایک نوٹس کے ذریعے باقاعدہ ان پہ پابندی تھی کہ ان کو نہیں چلانا، نہیں دکھانا، ان کا کوئی موقف سامنے نہیں آئے گا، اور وہ بہت سارے مقدمات میں اشتہاری بھی تھے. تو یہ کیا ہوا کہ اب جب وہ یہ پریس کانفرنس کرنے آئے تو پیمرا کا نوٹس سارے چینلز نے ہوا میں اڑا دیا، بلکہ سرکاری چینل تک نے ان کی یہ پریس کانفرنس دکھائی. تو اسی سے ہی آپ کو پتہ چل جانا چاہیے کہ ان کی پریس کانفرنس کیوں کروائی گئی، کس نے کروائی اور کیسے کروائی. اور پھر یہ بھی کہ اگر وہ اتنے ہی اشتہاری تھے تو پھر فوراً ہم دیکھتے نا کہ ادھر وہ پریس کانفرنس شروع ہوئی، ادھر وہ آتی پولیس، ان کو آ کے پکڑ کے لے جاتی. بھئی ڈس اون کرنے کا مطلب یہ تو نہیں کہ وہ گناہ سے اب بچ گئے ہیں اور چلو جی سارے گناہ ان کے دھل گئے ہیں، تو پھر جو ان کے اوپر مقدمات ہے اس کے اوپر گرفتاری کیوں نہیں ہو رہی. اور یہ ہمیں ایک کلیئر پیٹرن نظر آ رہا ہے کہ جو لوگ ڈس اون کرتے چلے جا رہے ہیں وہ پاک صاف ہوتے چلے جا رہے ہیں. تو آخر میں ایسا لگے گا کہ صرف اکیلا عمران خان ہوگا جس کے اوپر سارے پارٹی ممبرز کہہ چکے ہوں گے کہ بھائی اس نے ہی
कहा और इसी ने किया, और ये खुद ही जाके हर जगह आग लगा रहा था, हम में से तो कोई भी नहीं था, क्योंकि जब आप सबको क्लीन चिट दे रहे हैं तो मतलब फिर आखिर में तो अकेला वही होगा। वही जिन्ना हाउस को भी आग लगा रहा था, वही रेडियो पाकिस्तान की इमारत को भी आग लगा रहा था, वही 12 जगहों पे फिर रहा था अकेला, और वही उसने ही ये सारा कुछ किया, हालांकि वो खुद उस वक्त कस्टडी में था। तो ये एक इंतहाई मज़ाक़ खेज़ जो है सिलसिला है सारा, जिस पर कोई यकीन नहीं करेगा। बल्कि अगर पहले किसी को शक भी था कि 9 मई में वाकई पीटीआई के किस तरह से लोग मुलव्वस थे और ये वाकई इनकी कोई पार्टी पॉलिसी के तहत था, तो अब मेरा ख्याल है वो और आप उनको क्लैरिटी देते जा रहे हैं कि नहीं भाई ऐसा नहीं था, वरना चाहे कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करे या ना करे, जो शर पसंद है वो है, उसको पकड़ें और उसको डालें जेल में, फिर आप छोड़ क्यों रहे हैं उनको। तो ये सबसे बड़े तजादात हैं जो कि सामने आ चुके हैं, और इसका सारा मकसद जो है वो खुल कर अब पता चल जाता है। आगे भी कहा जा रहा है कि जी शेख रशीद साहब को भी फाइनली तैयार कर लिया गया है और वो भी शायद किसी वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें। एक खातून रहनुमा के बारे में भी बात हो रही है, जिसके मुतालिक ज़्यादातर लोगों का ख्याल है कि शायद ज़रताज गुल साहिबा हों जो कि कोई कर दें इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस या इंटरव्यू। और ये अब पैटर्न बदल रहे हैं, कभी इंटरव्यू कभी प्रेस कॉन्फ्रेंस। मेरा ख्याल है इंटरव्यू का पैटर्न अब इसलिए बदला है कि सहाफ़ियों ने जो देखी है दुर्गत बनी हुई कामरान शाहिद साहब की या फिर आदिल शाहजेब की, तो उसके बाद मेरा ख्याल है कि जो करना भी चाहते होंगे फिर उन्होंने भी अपने आप को थोड़ा सा रोक ही लिया होगा कि बेहतर है कि ना ही की जाए, और फिर दोबारा से मेरा ख्याल है प्रेस कॉन्फ्रेंस की तरफ ही वही वाला ऑप्शन जो है वो अपनाया गया है। और देखते हैं आगे इंटरव्यूज आते हैं या प्रेस कॉन्फ्रेंस आती है। नजर आ रहा है मुझे तो यही प्लान नजर आ रहा है जनाब कि अल्टीमेटली इमरान खान को सज़ा सुनाकर और बाकी तमाम जो लोग हैं उनको मंजर से हटाकर फिर लूली लंगड़ी करके देखा जाएगा कि क्या अब भी पीटीआई की कोई मकबूलियत बरकरार है या नहीं। और अगर ऐसा लगा कि हाँ हम कहीं डेंट डालने में कामयाब हो गए हैं फिर तो इलेक्शन की तरफ जाया जाएगा। लेकिन अगर ये सब करने के बावजूद भी यही नजर आया कि हम अभी भी इलेक्शन अफोर्ड नहीं करते, इमरान खान तो वाकई खंबे को भी टिकट दे रहा है तो वो भी खड़ा हो रहा है, तो फिर इस सूरत में यही होगा कि इलेक्शन ही नहीं करवाए जाएंगे। तो अगर कोई ये सोच रहा है, ये खामख्याली में है कि भाई अभी कोई रास्ता निकल आएगा, तो ऐसा फिलहाल इस लम्हा मौजूद तक तो नजर नहीं आ रहा है। और एतजाज अहसन साहब ने बड़ा कैटेगोरिकली बता दिया है कि ये कमिटमेंट है कि 21 अक्टूबर से पहले यानी नवाज शरीफ साहब की आमद से पहले इमरान खान को हर सूरत सजा सुनानी है या उनको कोई उम्र कैद की या कुछ। ये तो मुझे लग रहा है कि खैर थोड़ा जल्दी की बात कर रहे हैं, इतनी जल्दी 5-6 दिनों में तो मुश्किल है, क्योंकि अभी तो फर्द जुर्म कल उन पे आयद होने जा रही है और उसके बाद फिर जाहिर है दोनों तरफ से गवाह भी आते हैं, ये थोड़ा लंबा काम होगा। इतनी जल्दी 21 अक्टूबर से पहले तो सज़ा नहीं सुनाई जा सकती। साइफर केस में उनकी ज़मानत पर फैसला महफूज हो गया है, जो पता नहीं कब सुनाया जाएगा, लेकिन वो फैसला सुनाया जाए या ना सुनाया जाए मैं आपको बता देती हूँ कि साइफर केस पे इमरान खान की ज़मानत नहीं होगी। कल उन पर अलबत्ता फर्द जुर्म आयद ज़रूर कर दी जाएगी, उसके लिए जेल में ही ट्रायल भी होना है और जेल में ही फर्द जुर्म भी आयद होनी है। तो अब वो तो एक पूरा प्रॉपर तरीका जो इमरान खान को एक बिल्कुल मंजर से हटाकर जेल में बंद करना है, उम्र कैद करनी है, जो भी करना है वो उसके लिए तैयार है। और बाकी जो सारा प्लान है वो यही नज़र आ रहा है कि बाकी लोगों को आउट करके फिर देखेंगे कि मकबूलियत कहाँ पर है। मीनवाइल नवाज शरीफ भी आ जाएगा, वो भी कुछ कोशिश करेंगे कि अपनी मैजिक करें और कुछ लोगों में अपनी मकबूलियत बढ़ाएं। तो कहीं कहीं जहाँ पे लगेगा कि 50-50 बात हो गई है तो फिर बाकी काम जो है वो धांधली से किया जा सकेगा। तो इस तरह करके कुछ इलेक्शन दिखाने दिखोने के लिए कर लिए जाएंगे। तो मेरा ख्याल है इतनी तरद्दुद की क्या ज़रूरत है, यहाँ किसी ने क्या बिगाड़ लेना है। भाई आप अनवारुल हक को हटाएं और नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म मुकर्रर कर दें, बस इतनी सी बात है। न जाने क्यों इतनी मुश्किल में पड़े हुए, मेरी तो समझ से बात बाहर है। भला आप बताएं कि अगर ये अनवारुल हक काकड़ को हटा के नवाज शरीफ को मुकर्रर कर दिया जाए तो कोई मसला है इस बात में? कोई निकलेगा यहाँ पर या किसी को कोई प्रॉब्लम होगी? किसी में इतनी जुर्रत है? नहीं है। तो फिर इतनी तरद्दुद करने की क्या जरूरत है? लोगों के बच्चे भी ख्वार हो रहे हैं, जलील हो रहे हैं, इतना पैसा भी लगेगा इलेक्शन पे, तो जरूरत क्या है? मुझे तो ये समझ नहीं आ रही। लेकिन बहरहाल जी फिलहाल ये सारी कहानी है। कुछ अभी हैं जो बेचारे सर फिरे जो अभी तक सरेंडर करने के लिए तैयार नहीं। मुराद सईद भी उनमें से एक हैं जिन्होंने ये एक बयान दिया है जो कल उनके घर पर रेड हुआ है और ख़वातीन के साथ जो मुकदमात बनाए गए हैं, जिस तरह से उनके साथ बिहेव किया गया है, उसके ऊपर उन्होंने जो एक ट्वीट किया है वो तो बड़ा लंबा चौड़ा है। जो उसका आखिरी हिस्सा मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ, जिसमें वो कहते हैं कि सच तो ये है कि कौम तुम्हारे नकाब उलट चुकी है, सच ये है कि तुम्हारे पास कुछ नहीं बचा, ना भरम ना भरोसा, ना गैरत ना हमीयत, तुम हार गए हो। अब ना हमारी पगड़ियां तुम्हारी उरियानियत
ڈھانپ سکتی ہیں اور نہ ہماری بہو بیٹیوں کی ردائیں تمہاری عزت کو بحال کر سکتی ہیں اور نہ ہمارے سر حاصل کر کے تمہاری طاقت کو دوام مل سکتا ہے۔ تو یہ بات مراد سعید صاحب نے کہی ہے کل کے ان کے گھر کے اوپر جو چھاپا پڑا ہے اس کے بعد۔ اور یہ جو بات کی جا رہی ہے کہ جی عمران خان نے بیلٹ کے بجائے بلٹ کا راستہ اپنایا، تو مجھے تو یہ بات کرنے والے کچھ صحافی حضرات پر بھی اور جو یہ پریس کانفرنس میں اسکرپٹ لکھ رہے ہیں ان کے اوپر بھی بڑی حیرت ہو رہی کہ ایک بندہ 1.5 سال سے الیکشن مانگ رہا ہے، بیلٹ کے ذریعے وہ کہہ رہا ہے کہ عوام کو فیصلہ کرنے دیں، اور اس پہ آپ یہ الزام لگا رہے ہیں کہ جی آپ بیلٹ کے بجائے بلٹ کی طرف گئے۔ بھئی وہ تو مانگ ہی الیکشن رہا ہے، الیکشن تو آپ نہیں کروا رہے، قصوروار تو وہ ہیں جو الیکشن میں رکاوٹ بنے ہوئے ہیں۔ وہ کہاں سے الیکشن کا قصوروار ہو گیا یا بیلٹ کا قصوروار ہو گیا؟ وہ تو 1.5 سال سے اڑائی اس بات پہ ہوا ہے کہ بھائی الیکشن کروا دیں۔ تو یہ ایک مضحکہ خیز سی بات ہے، لوگ ان سب چیزوں کو اب میرا خیال آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں۔ لاسٹلی جی مجھے فلسطین کے اوپر کچھ ضروری بات کرنی ہے آپ سے۔ فلسطین میں ایسا لگ رہا ہے کہ اسرائیل کو پسپائی کا سامنا ہے، ہر طرف سے کچھ گھیرا تنگ ہو گیا ہے، خاص طور پر جب سے ایران نے ٹھیک ٹھاک قسم کی ان کی طبیعت صاف کی ہے، اور پھر اس کے بعد جو سعودیہ سے ان کو امید تھی وہ بھی پوری نہیں ہوئی۔ محمد بن سلمان نے پہلے تو جو وزیر خارجہ ہیں امریکہ کے، ان کو ٹھیک ٹھاک ایک دن تو ملاقات ہی نہیں کی، اور اگلے دن پھر انہیں انتظار کروایا 4-5 گھنٹے۔ پھر جب ملاقات ہوئی تو انہوں نے بڑا اسٹریٹ فارورڈلی آتے ہی کہا کہ بھائی حملے بند کریں اور رسد پہنچائیں غزہ تک۔ تو بڑا انہوں نے اپنا اوپنلی اس کے اوپر سٹینڈ لیا ہے، جس کے بعد ان کی تھوڑی طبیعت صاف ہوئی ہے۔ میں نے جب جو بائیڈن کا ایک انٹرویو سا سنا جس میں وہ یہ بات کر رہے تھے کہ اسرائیل اگر دوبارہ غزہ کی پٹی کے اوپر قبضہ کرتا ہے تو یہ ایک غلطی ہوگی، یہ ایک بہت بڑا اعترافی بیان ہے، شکست کا اعتراف ہے بنیادی طور پر۔ اور پھر ساتھ ہی وہ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ غزہ کا محاصرہ ختم ہونا چاہیے، وہاں پر میڈیسنز اور جو فوڈ ہے اس کو پہنچانا چاہیے۔ تو یہ بنیادی طور پر جو ان کا لہجہ تھا مجھے بڑا تھکا ہوا اور کندھے جھکے ہوئے لگ رہے تھے، اور شکست ان کے چہرے پہ عیاں نظر آ رہی تھی۔ تو ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ ذرا سا اگر عرب ممالک نے تھوڑا سا تگڑا پن دکھایا ہے تو اس کے بعد اچھا خاصا پریشر جو ہے وہ پڑ گیا۔ آپ اس بات کو سمجھیے کہ اسرائیل کی جو لوکیشن ہے عرب ممالک میں گھرا ہوا ہے، اگر اس کو چاروں طرف سے لپیٹ لیا جاتا ہے اور اس میں پھر رشیا کی بھی اگر کوئی مدد شامل ہوتی ہے تو اسرائیل کا تو وجود کافی زیادہ خطرے میں پڑ جائے گا، اور اس چیز کو شاید بھانپا جا رہا ہے۔ یہ اپنی جگہ بات ٹھیک ہے کہ غزہ میں انہوں نے بے انتہا مظالم اٹھائے ہوئے ہیں، ملیا میٹ کر رہے ہیں یہ ساری بستی، لیکن اس میں یہ بھی ایک جگہ نظر آ رہا ہے کہ حماس نے جو ان کے اوپر حملہ کیا ہے اور جو اب آہستہ آہستہ باقی ممالک اس کی سپورٹ میں کھڑے ہو رہے ہیں، اس کے بعد یہ نظر آ رہا ہے کہ ان کے لیے بھی حالات اچھے نہیں ہیں، اور اسرائیل کے لیے بھی اب ایک صورتحال ایسی ہے کہ ان کو بھی اپنی پالیسی پہ اب سوچنا پڑے گا۔ اب جو بائیڈن بھی یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ایک الگ فلسطینی ریاست کا جو قیام ہے وہ لگتا ہے کہ خطے کی اس وقت ضرورت کا حل ہے۔ تو یہ جو سچویشن ہے یہ بڑی ایک حد تک تو حوصلہ افزا ہے، باقی دیکھتے ہیں جی اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کیسے مزید مدد فرماتا ہے اور کس طرح مسلمانوں کی یہ جو امتحان کی آزمائش کی گھڑی ہے اس کو اللہ تعالیٰ جلد ختم کرتا ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔